आगाज में आपको बताएं, मखसूस सियासी जमात का मुल्क दुश्मन बयानिया और फॉरेन फंडिंग। इलेक्शन करीब आते ही फंडिंग के जरिए बैरूनी लॉबी का मुतहरिक कर दिया गया। फॉरेन मीडिया पर पाकिस्तान और रियासती इदारों के खिलाफ डॉक्यूमेंट्री नशर कराने का भी प्लान। फॉरेन लॉबी भारत नवाज अमरीकी सियासतदानों के साथ मिलकर दुश्मन मुल्क बयानिया आगे बढ़ा रही है। पाकिस्तानी अमेरिकन पॉलिटिकल एक्शन कमेटी में शामिल डॉक्टर उस्मान रहमान, जलील खान, इमरान शरीफ और राव कामरान अली मुसलसल मखसूस जमात से राब्ते में हैं। फॉरेन लॉबी का मकसद बैरून मुल्क पाकिस्तान और इसके इदारों के खिलाफ मनफी बयानियों को बढ़ाना है। बेनामी आर्टिकल्स लिखवा कर इंतखाबात से मुतालिक मायूस और गुमराह कुन प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। तो ये सूरत हाल है कि मखसूस सियासी जमात की जानिब से मुल्क दुश्मन बयानिया और फॉरेन फंडिंग की जा रही है। जावेद बलोच ब्यूरो इस्लामाबाद हमारे साथ मौजूद है। जावेद बलोच, इलेक्शंस करीब आते ही ये फॉरेन फंडिंग और मुल्क दुश्मन बयानिया तैयार किया जा रहा है, डॉक्यूमेंट्री नशर कराने का भी प्लान तैयार किया गया है, क्या डिटेल्स हैं? देखें, एक सियासी जमात जो है जो इलेक्शन के मकासद हासिल करने के लिए और अवाम को गुमराह करने के लिए एक प्रोपेगेंडा तैयार किया गया है और इसे जो है जिस तरह पहले ही एक जमात के सरबराह कहते हैं कि उनके पास प्लान सी और प्लान बी कभी और प्लान कभी डी या ए जो है वो कहते हैं कि मेरे पास है। तो ये वही प्लान हैं जो आहिस्ता आहिस्ता सामने आ रहे हैं और फॉरेन फंडिंग के जरिए एक ऐसी गुमराहकुन डॉक्यूमेंट्री वगैरह तैयार करने का प्लान किया गया है। मखसूस लोगों की कमेटी बनाकर जो है इंटरनेशनल मीडिया में कॉलम जो है वो लिखवाने का प्लान किया गया है। मुख्तलिफ रिपोर्ट्स के जरिए जो है वो पाकिस्तान को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है। तो ये वो सारा प्रोपेगेंडा है जो ये बनाते हैं वो मंजर आम पर आ जाता है और बेनकाब होता है। तो इस तरह ये तमाम साथी जो हैं ये आप हमारे साथ रहिएगा। जावेद बलोच, हमें ज्वाइन किया दिफाई तज्जिया का ब्रिगेडियर रिटायर राशिद वली साहब हमारे साथ मौजूद हैं। राशिद वली साहब, बहुत शुक्रिया, आपने कीमती वक्त दिया। राशिद वली साहब, जैसे इलेक्शंस करीब आ रहे हैं, एक मखसूस सियासी जमात की जानिब से एक प्रोपेगेंडा तैयार किया जा रहा है जो पाकिस्तान के अवाम हैं उनको भी गुमराह करने के लिए और पूरी दुनिया में पाकिस्तान का जो इमेज है खराब करने की कोशिश की जा रही है, क्या कहेंगे इस पर आप? ये बिल्कुल, ये अनफॉर्चुनेटली एक रियलिटी है कि आजकल ये जो मीडिया और स्पेशली सोशल मीडिया पे डिसइंफॉर्मेशन फैलाई जा रही है और कुछ सियासी जमातें उस हद से आगे चली जाती हैं जहाँ पे उनको ये समझ नहीं आती कि नेशनल इंटरेस्ट कहाँ है और उसमें हद फासिल क्या रखनी है अपने सियासी मकासद में, और वो बड़ी थिन ब्लर लाइन होती है और उसको जब वो क्रॉस करते हैं तो वो नेशनल मफादात पर डायरेक्ट पहुँचती है। अब उनके बहुत से ऐसे एक्टिविस्ट हैं जो बैरून मुल्क में मुतहर्रिक हैं और वो एक एक्सपैट मेंटालिटी है और उसकी एक साइकोलॉजी है और उस पर तो पूरा एक पीएचडी थीसिस होना चाहिए कि ये क्या इनका साइकोलॉजिकल मेकअप है कि ये सिर्फ जमहूरियत को, हालांकि उन जमहूरी ममालिक में रहते हैं, वहाँ कैंपेनिंग देखते हैं, यहाँ पे वो ये एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं है कि उनकी जो प्रेफर्ड पार्टी है उसके अलावा भी कोई दूसरा इलेक्टोरल एरिना में खड़ा हो सकता है। जब वो इस स्पिरिट से इम्ब्यू हो जाते हैं तो फिर वो ये नहीं देखते कि वो मुल्की मुफाद क्या है और वो मुल्क के खिलाफ तशहीरी मुहिम शुरू कर देते हैं। बिल्कुल। और जिस तरह के एक्सपर्ट्स में अभी एक पूरा ग्रुप बना हुआ है यूनाइटेड स्टेट्स में जिसमें डॉक्टर उस्मान रहमान, जलील खान जैसे लोग अब ये लॉबिंग भी कर रहे हैं, आर्टिकल्स भी लिखवा रहे हैं और एक पूरी एक इन्होंने कैंपेन जिस तरह होती है तशहीरी वो शुरू की हुई है। सही। बीबीसी रिपोर्टेडली उस पे भी काम ये लोग कर रहे हैं और पहले से ही इन्होंने पूरा एक कैंपेन ट्रेल बनाया हुआ है कि ये मतवक्को रिजल्ट नहीं आएंगे तो हमारा जो होगा रिस्पांस ये रियासती इदारों के खिलाफ भी जो इलेक्शन का पूरा प्रोसेस है उसको कंट्रोवर्शियल करने की तरफ क्या होगा। तो ये बहुत एक शॉर्ट साइटेड मायोपिक सोच है मगर इसमें नेशनल इंटरेस्ट को बहुत ज़्यादा पहुंचती है और बाकी जो ऐसी कुव्वतें हैं जो खित्ते में हमारे पाकिस्तान में डिस्टेबलाइजेशन की तरफ काम कर रही हैं जिसमें हाइब्रिड वॉरफेयर, प्रॉक्सी वॉरफेयर का पूरा जाल बिछाया हुआ है। पिछले दिनों आपने देखा होगा कश्मीरी डायस्पोरा के लोगों को कत्ल किया गया यहाँ पे। तो ये सारी कड़ियाँ उन चीज़ों से मिलती हैं। तो इसका तदारक करना एक मीडिया को अवेयरनेस देनी चाहिए, आवाम को भी और जो बाहर हमारा डायस्पोरा है उसकी तरफ भी कि ये इन लोगों के जो अपने मखसूस मुफादात होते हैं, लॉबिंग होती है,
بہت سے ایکسپرٹس ہیں جو صحیح کہا آپ نے سر، بالکل صحیح کہا کہ میڈیا کو بھی ایکشن لینا چاہیے اور تاکہ عوام کو پتہ چل سکے کون جو ہے وہ اس کو نیشنل انٹرسٹ کو نقصان پہنچا رہا ہے۔ بہت شکریہ، ہمارے ساتھ موجود تھے بریگیڈیئر ریٹائرڈ راشد ولی صاحب، دفاعی تجزیہ کار، اور جاوید بلوچ ہمارے ساتھ موجود تھے، بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ بھارت پاکستان دشمنی میں تمام حدیں پار کر گیا ہے، بلوچ نوجوانوں کو مذموم مقاصد کے لیے استعمال کرنے کا منصوبہ بے نقاب ہو چکا ہے۔ بھارت بلوچ نوجوانوں کو پاکستان مخالف پروپیگنڈے کے لیے آن لائن نوکریاں دینے لگا ہے۔ بھارتی کمپنی نے ویب سائٹ پر بلوچ نوجوانوں کو نوکری کے لیے اشتہار بھی جاری کر دیا ہے۔ بلوچی نوجوانوں کو انگریزی سے بلوچی زبان میں مواد کرنے پر ڈالرز دیے جائیں گے اور بھارتی پروپیگنڈا ساز ذہن معصوم بلوچ نوجوانوں کو پاکستان کے خلاف اکسا کر دہشت گردی اور دیگر خطرناک عزائم کو تکمیل تک پہنچانا چاہتا ہے۔ تو الیکشنز قریب ہیں، پاکستان کو نواز دو، عام انتخابات کے لیے مسلم لیگ نون کا منشور پیش کر دیا گیا ہے۔ نیب کا خاتمہ، عدالتی اصلاحات اور پارلیمنٹ کی بالادستی ہوگی۔ مالی سال 2025 تک مہنگائی میں 10% کمی کی جائے گی، 5 سال میں 1 کروڑ سے زائد نوکریاں بھی دی جائیں گی، 3 سال میں اقتصادی شرح نمو 6% اور کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ 1.5% تک کیا جائے گا۔ 5 سال میں فیکس آمدنی $2000 کرنے کا ہدف مقرر کیا گیا ہے۔ آرٹیکل 62 اور 63 کو اپنی اصل حالت میں بحال کیا جائے گا۔ آرٹیکل 62 اور 63 کو اپنی اصل حالت میں بحال کرنے کے حوالے سے بھی حکمت عملی بنائی جائے گی۔ عدلیہ میں ڈیجیٹل نظام قائم کیا جائے گا، یقینی بنایا جائے گا کہ بڑے اور مشکل مقدمات کا فیصلہ 1 سال کے اندر ہوگا، چھوٹے مقدمات کا فیصلہ 2 ماہ میں سنایا جائے گا۔ تمام سرکاری دفاتر کو ماحول دوست بھی بنائیں گے۔ اور اگر حکومت ملی تو ملک کی ترقی کے لیے جو ہو سکا کریں گے، اپوزیشن میں بیٹھنا پڑا تو جمہوریت کے خلاف کسی قسم کی سازش کا حصہ نہیں بنیں گے، شکایت کے موڈ میں نہیں، ماضی کی زیادتیاں فراموش کر کے مستقبل کی بات کرنے آیا ہوں۔ نواز شریف نے کہا کہ 2013 میں وہ پاکستان کی خاطر چل کر بنی گالا گئے تھے، لیکن وہاں جا کر مسئلہ پوچھا تو صرف گھر کے باہر سڑک بنوانے کا مطالبہ کیا گیا۔ 2013 میں خیبر پختونخوا میں حکومت بنانے کے مولانا کے منشور سے انکار کیا۔ مولانا فضل الرحمان کی بات نہ مان کر غلطی کی، بہتر ہوتا ان کو حکومت نہ بنانے دیتے۔ اس وقت ملک بہت زیادہ مسائل میں گھرا ہوا ہے اور ہم اپنا جو ہے اس ملک کو ان تمام مسائل سے باہر نکالنا چاہتے ہیں، اور یہ اگر اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ ذمہ داری دی تو یقیناً سب سے زیادہ یہ ہم ان چیزوں کی طرف توجہ دیں گے۔ منشور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں، میں آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب میرے پاس آئے 2013 میں کے فوراً بعد کہ نواز شریف صاحب ہم اس وقت KPK میں اپنی گورنمنٹ بنا سکتے ہیں، آپ اور ہم مل کر گورنمنٹ بنا سکتے ہیں اور ہمیں بنانی چاہیے۔ میں نے کہا مولانا صاحب عددی اعتبار سے ان کے ووٹ زیادہ ہیں، 2-3 ہی زیادہ ہیں، عددی اعتبار سے وہ زیادہ ہیں، لہٰذا ہمیں ایسا کوئی کام نہیں کرنا چاہیے جس سے کل کو یہ کہا جائے کہ ہم نے ان کی حکومت نہیں بننے دی۔ انہوں نے میری بات مان لی، ان کی بڑی مہربانی، بہت ان کا شکریہ۔ منشور سب پیش کرتے ہیں، عمل کوئی نہیں کرتا، قوم کو سہانے خواب نہیں دکھا رہے، ماضی کی طرح کام کر کے دکھائیں گے۔ شہباز شریف نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ نواز شریف کے منشور کا اہم حصہ ہے قوم کو جوڑ دو۔ آج دنیا ہم سے بہت آگے نکل گئی ہے، آپسی اختلافات کو بھلا کر قوم کو اکٹھا کرنا ہوگا۔ 5 سالوں میں بہت زہر اگلا گیا، بہت مشکل سے ختم ہوگا۔ سینیٹر عرفان صدیقی بولے کہ ہر جماعت سے اس کے دور حکومت میں بڑے ترقیاتی منصوبوں کا پوچھا جائے، عام رکشہ ڈرائیور سے بھی پوچھیں تو وہ نون لیگ کے منصوبے گنوائے گا۔ شہباز شریف حکومت کی 16 ماہ کی کارکردگی ملک کو دیوالیہ ہونے سے بچانا تھا۔ پیپلز پارٹی کے انتخابی منشور کا سلوگن آپ کو بتائیں کہ چنوئی سوچ جاری ہے۔ پیپلز پارٹی نے الیکشن کے لیے ووٹ تیر ویب سائٹ لانچ کر دیا ہے۔ پیپلز پارٹی کی ویب سائٹ میں PPP کا عوامی معاشی معاہدہ بھی موجود ہے اور منشور میں یہ کہا گیا ہے کہ اجرت پر کام کرنے والوں کی آمدنی کو 2 گنا کیا جائے گا، غریبوں محنت کشوں کو رہائشی مکان دیے جائیں گے، نوجوانوں کو یوتھ، کسانوں کو ہاری کارڈز دیے جائیں گے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ پیپلز پارٹی واحد جماعت ہے جس کے پاس غربت، بے روزگاری اور مہنگائی سے لڑنے کا پلان موجود ہے۔
और यहाँ पर एक ब्रेक शामिल करते कहीं मत जाइएगा। वेलकम बैक। साइफर केस की समाअत 15 मिनट के लिए रोक दी गई है। शाह महमूद कुरैशी की सरकारी वकील मुकर्रर करने पर अदालत में हंगामा आराई की गई। बानी पीटीआई ने भी मौजूद जज से बदतमीजी की। समाअत के दौरान शाह महमूद कुरैशी ने स्टेट डिफेंस काउंसिल से फाइल छीन कर दीवार पर दे मारी। खसूसी अदालत के जज अबुल हसनान सुल्करनैन ने बदतमीजी पर शाह महमूद को वार्निंग भी दी, लेकिन उसके बावजूद शाह महमूद कुरैशी ने दोबारा स्टेट डिफेंस काउंसिल के साथ बदतमीजी की है। आपको बताते चलें कि साइफर केस की समाअत 15 मिनट के लिए रोक दी गई है। आपको बताते चलें कि साइफर केस की समाअत को 15 मिनट के लिए रोक दिया गया है और शाह महमूद कुरैशी ने स्टेट डिफेंस के जो जज हैं उनसे बदतमीजी की है। खसूसी अदालत के जज अबुल हसनान जुल्करनैन की उनके साथ बदतमीजी की गई और उस पर समाअत को अभी 15 मिनट के लिए रोक दिया गया है। इसके अलावा आपको बताते चलें सरकारी वकील मुकर्रर करने पर अदालत में हंगामा आराई की गई है। बानी पीटीआई ने भी मौजूद जज से बदतमीजी की है। मुस्लिम लीग नून का रावलपिंडी में पावर शो। शहबाज शरीफ लियाकताबाद जलसे से खिताब करेंगे। नून लीग के मंशूर की रोशनी में महंगाई और मसाइल से निजात का रोड मैप बयान करेंगे। अभी आपको बताएं मरीम नवाज खिताब करने के लिए एबटाबाद पहुंच चुकी हैं। आपको बराह रास्त